बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम आपको एक नाफरमान बीवी का वाकया सुनाएंगे जिस पर अल्लाह ताला का सख्त अजाब नाज़िल हुआ। एक नेकोकार बीवी जो अपने शोहर की नाफरमान थी, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। औरत को दफन करने वाले उन लोगों ने जब आसमान की तरफ देखा तो देखकर हैरान रह गए कि एक पर्चा उतरता उतरता मैयत के सिरहाने आन पड़ा, मुर्दा औरत के सिरहाने आन पड़ा। दोस्तों, जिस जबान से नाशुक्री के अल्फाज निकलना बंद हो जाए, जिस जबान से झूठ निकलना बंद हो जाए, उस जबान से निकली कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। उस जुबान से निकली हर छोटी सी छोटी दुआ भी कबूल होती है। अगर तुम्हारे अंदर वो आवाज़ अभी भी मौजूद है जो पुकार पुकार कर कह रही है ये भी हराम है वो भी हराम है, जो तुम्हें हलाल हराम की तमीज़ करवाती है, अगर वो आवाज़ अभी भी मौजूद है तो तुम अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करो कि तुम्हारा दिल अभी भी जिंदा है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा किया करो कि दिल अभी मुर्दा नहीं हुआ, वरना जिनके दिल मुर्दा हो चुके हैं ना, उनसे जाकर पूछो। अपने अजीज़ो अकारब की मैयत को अपने हाथों से दफन करते हैं, अपने कंधों पर उठाते हैं, भाइयों को, बहन को, बेटी को, अपने बाप को अपने हाथों से दफन करते हैं, फिर भी उन्हें इबरत नसीब नहीं होती जिनके दिल मुर्दा हो चुके हैं। इसलिए शुक्र अदा किया करो कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों को जिंदा रखा है। बनी इसराइल की एक इबादत गुजार औरत थी। लोगों के सामने वो बहुत बड़ी वलिया थी, लोगों के सामने वो अल्लाह ताला की महबूबा थी, मगर अल्लाह के ज़ात के सामने ये महबूबा नहीं, मरदूदा थी। अल्लाह के ज़ात के सामने ये महबूब नहीं थी, बल्कि ये मरदूद थी। लेकिन लोग उसे बहुत बड़ी इबादत गुजार औरत समझते थे। उसकी लाखों की तादाद में अकीदतमंद लोग थे, मुरद्दीन मुतद्दीन थे, जो उससे दुआएं मांगने के लिए आया करते थे। वक्त गुजरता गया, एक दिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसकी जिंदगी का सूरज गरूब हो गया। ये औरत फौत हो गई, मर गई, इस दुनिया फानी से रुखसत हो गई। अजीज़ो अकरब ने उठाया, तदफीन करने लगे, खाक के सपुर्द करने लगे, मट्टी के सपुर्द करने लगे। काबिल उसके अजीज़ो अकारब इस इबादत गुजार औरत की मैयत को कब्र के अंदर लिटा दिया। कब्र के अंदर सुलाते कि अचानक लोगों की नज़र आसमान की तरफ गई तो लोग देखकर हैरान रह गए कि आसमान से एक पर्चा उतरता उतरता मुर्दा औरत के सिरहाने आन पड़ा। आसमान से एक पर्चा उतरता है, मुर्दा औरत के सिरहाने आन पड़ा। अजीज़ो अकारब ने जब वो पर्चा उठाया, खोला, पढ़ा, तहरीर पढ़ने के बाद लोगों के पाँव के तले से ज़मीन निकल गई, अकीदत मंदों के पाँव के तले से ज़मीन निकल गई। हर एक की ज़बान पर अफसोस के अल्फाज थे। लोगों ने तहरीर पढ़ी, उसके ऊपर लिखा हुआ था कि इस बदकिरदार औरत को, इस गुनहगार औरत को इस कब्रिस्तान के अंदर मत दफनाना। अगर तुम दफनाओगे तो कब्रिस्तान के अंदर जितने भी मुर्दा पड़े हैं तुम्हारे हक में बद्दुआ करेंगे, और मुर्दों के मुंह से निकली बद्दुआएं तुम्हारी नस्लें उजाड़ कर रख देंगी। अगर तुम मुर्दों की बद्दुआओं से बचना चाहते हो तो इस बदकिरदार और गुनहगार और घटिया तरीन औरत को, अल्लाह ताला के गजब का निशाना बनने वाली औरत को इस कब्रिस्तान के अंदर मत दफनाना। लोग ये पढ़कर हैरान रह गए, हैरानी के दलदल में फंस गए। कहने लगे, ये तो हमारी मुर्शद थे, हम तो इसके मुरीद थे, लाखों अकीदतमंद थे, ये तो बहुत बड़ी इबादत गुजार थे, मुत्तकी परहेजगार थे। लेकिन पर्चे की दूसरी तरफ भी कुछ लिखा हुआ था। जब दूसरी तरफ लोगों ने पढ़ा तो उसके ऊपर लिखा हुआ था कि तुम जानना चाहते हो कि आखिर इस औरत ने कौन से ऐसे गुनाह किए थे। तुम जानना चाहते हो कि ये तो इबादत गुजार थी, आबदा थी, आखिर इसने कौन से ऐसे जुर्म किए थे, कौन सी ऐसी गलतियां की थी, कौन सी ऐसे खताएं की थी कि उन खताओं ने इसकी तमाम इबादत को उसके मुंह के ऊपर रख दी, उसका कोई भी सजदा कबूल होने नहीं दिया। आज ये इबरत का निशान बने हुए हैं और कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे उसके दफन न करने की दुआएं मांग रहे हैं कि या अल्लाह हमें इस बदकिरदार औरत से बचा लेना। अगर ये हमारे कब्रिस्तान के अंदर दफन हो गई तो उसको जो अज़ाब मिलेगा, उसकी चीखों पुकार हमें परेशान करती रहेगी। कब्र के अंदर उसको दिए गए अज़ाब को देखकर हमें तकलीफ का सामना करना पड़ेगा, हमें परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अल्लाह हमें इस बदकिरदार औरत से बचा लेना। पर्चे के ऊपर लिखा हुआ था,
اگر تم یہ جاننا چاہتے ہو تو اس قبرستان کے آخری والی قبر کے اندر ایک پرچہ پڑا ہوا ہے۔ قبرستان کے آخری کونے کی جو قبر ہے، اس قبر کے اندر جو مردہ لیٹا ہوا ہے، جا کے اس سے پوچھ لو، وہ تمہیں اس کی حقیقت بتائے گا۔ وہ تمہیں اس عبادت گزار کی حقیقت سے آگاہ کرے گا، وہ اس کا پردہ فاش کرے گا۔ آخر کیوں اس کی وجہ سے اہل قبور پریشانی میں ہیں۔ اب لوگ پریشان ہو گئے کہ ہم میں سے کوئی اتنی صلاحیت نہیں رکھتا کہ وہ مردوں کے ساتھ کلام کرے، ہم میں سے کوئی اتنی طاقت نہیں رکھتا، کوئی اتنا بڑا پرہیزگار نہیں ہے کہ جو مردوں سے ہم کلام ہو، مردوں کی باتوں کو سمجھے اور ہمیں حقیقت سے آگاہ کرے۔ آخر اس عورت نے کون سے ایسے گناہ کیے کہ قبرستان کے مردے اس سے بد دعائیں کر رہے ہیں؟ ان میں سے کسی بزرگ نے مشورہ دیا کہ فلاں علاقے کے جو نبی ہیں، ہم نے سنا ہے کہ وہ مردوں سے کلام کرنا جانتے ہیں، وہ مردوں سے کلام کرتے ہیں، مردوں سے باتیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی عطا سے اگر ہم اس نبی کے پاس چلے جائیں، جا کے ان کو یہ پرچہ دکھائیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ نبی اللہ کے حکم سے ہمارے ساتھ آ جائیں اور ہمیں اس حقیقت سے آگاہ کریں۔ اب بزرگ کے اس مشورے کو سر آنکھوں پر رکھتے ہوئے عزیز و اقارب نے میت کو تن و تنہا اکیلا چھوڑ کے خود اللہ کے نبی کی طرف چل پڑے۔ میت کو تنہا اکیلا چھوڑ کے یہ بدبخت عورت تھی، یہ بدقسمت عورت تھی۔ آخر اس نے ایسے کون سے گھٹیا گناہ کیے تھے جن گناہوں نے اس کی پوری زندگی کی عبادت کو ضائع کر دیا۔ مردہ عورت کو تنہا اکیلا سلا کے خود اللہ کے نبی کو ڈھونڈنے نکل پڑے۔ تمام کے تمام لوگ پورا دن اللہ کے نبی کو ڈھونڈتے رہے، آخر کار اللہ کے نبی مل گئے۔ لوگوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، ہم بڑی دور سے آپ تک چل کر آئے ہیں، آپ ہم پر ترس کھائیں، رحم کریں اور یہ پرچہ پڑھیں، اس کے بعد جو آپ کا جی چاہے وہ کرنا۔ اللہ کے نبی نے وہ عبرت ناک پرچہ پڑھا۔ اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ یہ گناہ گار عورت ہے، اس کو اس قبرستان کے اندر مت دفنانا، اگر دفناؤ گے تو قبرستان کے اندر تمام مردے تمہارے حق میں بددعائیں دیں گے، ان کی بددعاؤں کی وجہ سے تمہاری زندگی بھی اجڑ جائے گی، تم بھی اجڑ جاؤ گے، تمہاری نسلیں بھی اجڑ جائیں گی، لہٰذا اس بد کردار عورت کو اس قبرستان کے اندر مت دفنانا۔ لوگوں نے کہا کہ حضرت وہ تو عبادت گزار تھی، وہ تو ہر وقت اللہ اللہ کرتی تھی، وہ تو دن کو روزے رکھتی تھی، پوری پوری رات قیام کرتی تھی، آخر اس نے ایسے کون سے گناہ کیے؟ وہ جاننے کے لیے پرچے کی دوسری طرف لکھا ہوا تھا کہ اگر تم اس کی حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہو تو قبرستان کے آخری کونے کی ایک قبر ہے، اس کے اندر مردہ پڑا ہوا ہے، تم سب کچھ اس سے پوچھ لو، وہ بتا سکتا ہے، اس کی حقیقت سے آگاہ کر سکتا ہے۔ اللہ کے نبی نے، آپ مردوں کی بولیاں جانتے ہیں، مردوں سے کلام کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ چلیں نا، اس مردہ سے پوچھ لیں اور ہمیں بتائیں کہ آخر یہ عورت کون سے ایسے گناہ کرتی تھی۔ اللہ کے نبی نے اللہ کے حکم سے ان لوگوں کے ساتھ چڑھ پڑے۔ چلتے چلتے وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے آخر کار اس قبر کے سرہانے پہنچ گئے، جس قبر کا نشانہ کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا، جس قبر کا نام کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا، اس قبر پر پہنچ گئے۔ اللہ کے نبی نے 2 رکعت نماز پڑھی، اس کے بعد دعا کی۔ دعا کرنے کے بعد اللہ کے نبی نے حکم دیا، اے قبر کے اندر پڑے ہوئے مردہ، مجھے جواب دے اللہ کے حکم سے۔ اب اللہ کے حکم سے اس مردے نے اللہ کے نبی کو سلام کا جواب دیا، پھر کہا پوچھیں حضرت کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے حکم سے اللہ کے نبی نے پوچھا، یہ بتا کہ یہ جو مردہ عورت ہے جس کی وجہ سے اہل قبور پریشانی میں ہے، جس کی وجہ سے قبرستان کے مردے پریشان ہیں، کہ اگر یہ عورت ہمارے قبرستان میں دفنا دی گئی تو اس دردناک عذاب ملے گا اور وہ عذاب ہمیں تکلیف دے گا، ہمیں پریشانیوں کا سامنا کرنے پڑے گا، تو مجھے بتایا جائے کہ آخر یہ عورت کون تھی اور اس نے کون سے ایسے گناہ کیے تھے اور اس کے گناہوں نے اس کی تمام تر عبادت کو ضائع کر دیا اور اس کے اللہ کے غضب کا نشانہ بنا دیا، اور اس عبادت گزار عورت کو اللہ نے لوگوں کے سامنے عبرت کا نشان بنا دیا۔ اس مردے کو اللہ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ مردے نے آواز دی، اے اللہ کے نبی، اگر آپ حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں تو سچ تو یہ ہے کہ وہ مردہ عورت عبادت گزار عورت میری بیوی تھی، میں اس کا شوہر تھا، وہ میری بیوی تھی، میں اس کا شوہر تھا، وہ عبادت گزار تھی، دن کو روزے رکھتی تھی، پوری پوری رات قیام کرتی تھی، پوری رات عبادت میں مصروف رہتی تھی،
पूरी रात अल्लाह की हम सना बयान करती थी, लेकिन वो इबादत गुजार थी, मैं गुनाहगार था। मैं गुनाहों पर गुनाह कर रहा था, लेकिन मेरी बीवी इबादत गुजार थी। जब जब मैं गुनाह करता था तो मेरी बीवी मुझे मेरे गुनाहों के ताने देती थी। वो बदकिरदार गुनाहगार बदकार सियाकार शोहर बना फिरता था। नेक मुत्तकी परहेजगार बीवी मिल गई है, फिर भी तू गुनाह करता है। मैं दुआ करती हूँ अल्लाह क़यामत के दिन तेरी ज़ात मुझे नसीब ना करे। जिस तरह दुनिया में अल्लाह ने तेरे साथ मेरे नसीब किया है, इसी तरह मैं दुआ करती हूँ अल्लाह क़यामत के दिन तेरे जैसे बदकिरदार इंसान का साथ मुझे ना दे। जब जब वो मुझे मेरे गुनाहों के ताने देती थी तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। मैं अंदर से रोता था। एक दिन तो मैं उसके दिन ब दिन दिए गए तानों से तंग आकर मैंने दोनों हाथ उठाए कि ए मेरे रब करीम, आज से मैं पक्की तौबा करता हूँ। इसी बीवी को इबादत गुजार औरत को गवाह बनाकर महबूबा करता हूँ कि ए अल्लाह, आइंदा कोई भी गुनाह नहीं करूँगा, मेरी तौबा कबूल फरमा ले। आइंदा मैं कोई गुनाह नहीं करूँगा। मैं तौबा करता हूँ, पुख्ता तौबा करता हूँ। मेरी तौबा को कबूलियत का शर्फ अता कर। बस इधर से सच्चे दिल से एक आ निकली, आंखों से दो चार आंसू निकले थे। अल्लाह ताला ने हमें तौबा कबूल फरमा ली। तौबा की कबूलियत की अलामत ये थी, निशानी ये थी कि इसके बाद मैंने कोई भी गुनाह नहीं किया था, जबकि गुनाह करने का मौका भी मिलता था, लेकिन मैं गुनाह नहीं करता था। मुझे पक्का यकीन हो जाता था कि अल्लाह ताला ने मेरी तौबा कबूल फरमा ली है। अब मैंने तौबा भी कर ली थी, फिर भी मेरी बीवी मुझे मेरे गुनाहों के ताने दिया करती थी, सबका गुनाहों के ताने दिया करती थी। तू शराबी था, तू लुच्चा था, तू कमीना था। अल्लाह अकबर अपनी इबादत पर फख्र करती थी। मैं उसका शौहर था, पूरा दिन उसके लिए खाक छानता था। कड़कती धूप में तपती रेत के ऊपर पूरा पूरा दिन खाक छानता, रोजी रोटी कमाता कि मुझे कुछ मिले ना मिले, मेरी इबादत गुजार बीवी को खाना कुछ मिल जाए। पूरा दिन खाक छानता था, रोजी रोटी कमाता था। शाम को घर आकर खुद मैं अपने हाथों से आटा गूंथता था, अपने हाथों से रोटी पकाता था। रोटी तैयार करके अपने हाथों से खुद भी खाता और अपनी बीवी को भी खिलाता। मुसल्ले के ऊपर बैठी बीवी के मुंह में भी रोटी का निवाला डालता, खुद भी खाता, मुसल्ले पर बैठी इबादत गुजार बीवी को भी खिलाता। उसे काम का नहीं कहता था, इस वजह से कि उसका एक पल भी इबादत से खाली ना जाए। वो खुद भी काम नहीं करती थी, उसके तमाम के तमाम काम मेरे सपुर्द कर रखे थे। मजदूरी भी मैंने करनी थी, रोजी रोटी का बंदोबस्त भी मैंने करना था। अपने हाथों से रोटी पकानी भी है, तैयार भी करनी है और अपने हाथों से खुद भी खाना है और अपनी इबादत गुजार बीवी को भी खिलाना है। उसने कुछ नहीं करना था कि कहीं एक लम्हा इबादत से खाली ना हो जाए। एक लम्हे की गफलत भी मैं बर्दाश्त ना करता था, ना तो मेरी बीवी बर्दाश्त करती थी। लेकिन बजाय मेरा शुक्र गुजार करने के, जब उसे गुस्सा आता था तो ये मुझे मेरे साबका गुनाहों के ताने दिया करती थी। हालांकि मैं तौबा कर चुका था, अल्लाह ताला ने मेरे उन तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया था। फिर भी जब जब उसे गुस्सा आता था, मुझे मेरे साबका गुनाहों के ताने दिया करते थे, मेरा दिल दुखाते थे, मेरे जख्मों पर नमक छिड़कते थे। मैं पूरा पूरा दिन रोता रहता था, इसलिए कि रोजी रोटी का बंदोबस्त भी करता रहता था। उसी की वजह से दिन में 5 मरतबा मेरी आंखें रोने पर मजबूर हो जाती थी। मेरी आंखों से खून के आंसू निकलते थे। रोते रोते ये ताना सहते सहते मैं ताब ना ला सका। मेरा जिगर फट गया, मुझे दिल का दौरा पड़ा और मैं मर गया, इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गया। मरने से पहले पहले मैंने दुआ की थी कि ए अल्लाह, क़यामत के दिन अगर तेरी यही इबादत गुजार औरत जन्नत में चली गई तो मैं जन्नत में नहीं जाऊंगा, क्योंकि इस बदबख्त औरत ने खुद ही तो दुआ की थी कि क़यामत के दिन मुझे मेरा शौहर का साथ नहीं चाहिए। सुनो, अल्लाह ताला ने मेरी तौबा कबूल फरमाई। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ भी कबूल फरमाई। अल्लाह ताला ने उस इबादत गुजार मरदूद की दुआ भी कबूल फरमाई। उसने कहा था कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन मैं इस गुनाहगार का साथ नहीं चाहती, मैं उस शौहर का साथ नहीं चाहती। अल्लाह ताला ने अपने करम के सदके मेरी तौबा की कबूलियत का शर्फ अता फरमाया और अल्लाह ताला ने मेरी तौबा की कबूलियत के सदके अल्लाह ताला ने मुझे जन्नत में आला मकाम दे दिया। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ भी कबूल की। उसने कहा था कि मैं उसका साथ नहीं चाहती। अल्लाह ताला ने ये भी फरमा दिया कि जब तू उसका साथ नहीं चाहती तो हम तुझे उसके साथ नहीं रखेंगे, बल्कि तेरा ठिकाना जहन्नम में होगा।
تیرے شوہر کا ٹھکانہ جنت میں ہوگا۔ پھر یہ مردود کہنے لگا، اللہ کے نبی، اس عبادت گزار عورت کی ناشکری نے، شوہر کی ناشکری نے، احسان فراموشی نے، شوہر کے سامنے کی گئے تکبر نے، عبادت کی تکبر نے اس کے تمام عبادت کو ضائع کر دیا۔ جب یہ مری، اس کے دامن میں گناہوں کے سوا کچھ بھی نہیں تھا، ایک نیکی بھی موجود نہیں تھی۔ دوستو، تکبر حسب نسب کو، مال و دولت کو، حسن کو، جوانی کو، یہاں تک کہ عبادت گزار کو بھی تکبر انسان کو تباہ و برباد کر کے چھوڑتی ہے، انسان کو زوال کا شکار کر کے رہتی ہے، انسان کو ذلیل و خوار کر کے ہی دم لیتی ہے۔ ہائے شوہر کی ناشکری نے، احسان فراموشی نے، شوہر کی آنکھوں سے نکلے گئے آنسوں نے، شوہر کی دی گئی تکلیفوں سے اس کی تمام عبادت ضائع کر کے رکھ دی۔ اس لیے سب سے پہلے تو ان لوگوں کا شکر ادا کیا کرو جن لوگوں نے تمہارے اوپر احسان کیا، جن لوگوں نے تم پر احسان کی بارش فرمائی، تم پر نعمتوں کی بارش فرمائی۔ وہ ماں باپ ہو، بیوی ہو، بڑا بھائی ہو، کوئی بھی ہو، سب سے پہلے ان لوگوں کا شکر گزار کریں، ان لوگوں کا شکر ادا کریں جنہوں نے تمہارے اوپر احسان کیے۔ ان لوگوں کے شکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، پھر تمہاری اس شکر گزاری پر اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے کی گئی، اللہ تعالیٰ کے سامنے شکر گزاری اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک تم اللہ تعالیٰ کے بندوں کے شکر گزار نہیں بنتے۔ وہ بندے جنہوں نے تمہیں سیدھا راستہ دکھایا، وہ بندے جنہوں نے تمہارے اوپر نعمتوں کی بارش فرمائی، احسانات کی بارش فرمائی، جب تک تم ان کی شکر گزار نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری بھی قبول نہیں ہوتی۔ جس طرح یہ عورت ناشکری تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو عذاب میں مبتلا کیا، تو پھر لوگوں نے اس کو اس قبرستان میں دفنانے کے بجائے کسی اور دوسری ویران جگہ پر دفنانے کا فیصلہ کیا۔ جب اس کی قبر کو کھودا گیا تو قبر میں کیڑے مکوڑے، سانپ بچھو آ گئے۔ جب اس عورت کو لٹایا گیا تو اس کی زبان پر، اس کے منہ پر فوراً بچھو نے بسیرا کر لیا۔ پھر اس کے گناہوں کی سزا تھی، جس زبان سے وہ ناشکری کرتی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس زبان کے اوپر بچھوؤں کو بچھا دیا۔ صرف زبان کی ناشکری نے اسے آج جہنم میں پھینک دیا، اس کی تمام تر عبادت کو ضائع کر دیا۔ استغفر اللہ۔ دوستو، یہ زندگی کے لمحے تمہارے لیے غنیمت ہے، انہی لمحوں میں کچھ کر لیں، انہی لمحوں میں کچھ اکٹھا کر لیں، انہی لمحوں میں خدا کی یاد اور محبت کے لیے اپنے دل میں جگہ بنا لیں۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے۔ کسی کا حق مت کھاؤ، کسی کا حق کھا کر، کسی کا مال ضبط کر کے تم کیا سمجھتے ہو کہ تم قبر میں سکھ کی سانس لے لو گے، سکون کی سانس لے لو گے؟ وہ ایک فقیر تھا، اللہ والا تھا، درویش ملنگ بابا۔ اس نے اپنے کاندھے پر ایک چادر رکھی ہوئی تھی، کہیں جا رہا تھا، ادھر سے ایک چور دوڑتا ہوا آیا، فقیر کی چادر لے کر بھاگ گیا۔ اب چور چادر لے کر اس طرف بھاگ رہا تھا، ساتھ ہی قبرستان تھا۔ فقیر نے کیا کیا، قبرستان کی طرف دوڑ لگا دی، فقیر نے قبرستان کی طرف دوڑ لگا دی۔ چور ادھر بھاگ رہا تھا، کسی دیکھنے والے نے کہا، بابا تیری بھی عجیب کہانی ہے، چور چادر لے کر اس طرف بھاگ رہا ہے، تو بجائے چور کے پیچھے بھاگنے کے قبرستان کی طرف بھاگ رہا ہے، بجائے چور کے پیچھے بھاگنے کے قبرستان کی طرف بھاگے جا رہا ہے۔ یہ سن کر بابا جی نے کہا کہ بیٹا چور کو چھوڑو، قبرستان کی طرف اس کے لیے بھاگ رہا ہوں کہ یہ چور جہاں مرضی چلا جائے، آخر کار اس نے آنا تو قبر ہی ہے، تو جب یہ قبر میں آئے گا تو میں اسے اپنا حساب کتاب چکتا کر لوں گا۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔